बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चैनल पर खुश आमदीद। इस चैनल पर हमने आपसे अज़ीम हस्ती हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के तफसीली मामलात ज़िक्र किए थे। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत सैयदना अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ज़ुहद व रियाज़त और आपके अक़वाल यानी मलफूज़ात से आगाह करेंगे और साथ ये भी बताएंगे कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कौन सा दुरूद पाक पढ़ा करते थे और उसके फ़ज़ाइल क्या हैं और उसकी तासीर क्या है। हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के बारे में हम मुख्तसरन यहाँ पे आगाह करते चलें कि आपके बारे में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, जिसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो रवायत करते हैं कि ताबईन में सबसे बेहतर एक शख्स है जिसका नाम अवैस है। इसकी एक ज़ईफ़ वालदा है। अवैस के हाथ पर बर्स का निशान है। बस जब तुम उससे मिलो तो उसे कहना कि उम्मत के हक़ में मग़फ़िरत की दुआ करे। रवायत अबू नईम और सही मुस्लिम शरीफ। दूसरी रवायत यह है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए उमर, यमन की तरफ से एक शख्स आएगा जिसका नाम अवैस होगा। उसके जिस्म पर बर्स का एक दाग होगा। उसकी वालिदा ज़ईफ़ा है जिसकी वो खिदमत गुजारी करता है। अगर वो किसी काम के बारे में अल्लाह की कसम खा ले तो अल्लाह उसकी कसम को पूरा कर दे। अगर इससे अपने लिए मग़फ़िरत की दुआ करा सको तो ऐसा ही करना। इब्न साद से रवायत है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में मेरा दोस्त अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रवायत है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में एक शख्स होगा जिसको अवैस बिन अब्दुल्ला करनी कहते हैं। तहक़ीक़ इसकी दुआए मग़फ़िरत से मेरी उम्मत रबिया और मुज़र की बकरियों की तादाद के बराबर बख्श दी जाएगी। और एक बहुत अहम हदीस मुबारक आपके सामने बयान करता चलूँ कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन की तरफ रुख फरमाते और अपने सीना मुबारक से कपड़ा उठाते और फरमाते, मैं यमन की तरफ से नसीम रहमत पाता हूँ, यानी ठंडी हवा के झोंके आते हुए महसूस करता हूँ। मौलाना रूम और इमाम शाफ़ई रहमुल्लाह ने तसरीह की है कि यहाँ इशारा हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की जानिब है। अलगर्ज़ मुख्तसरन ये कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की खिलाफत के आखिरी अय्याम में जब हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के बारे में मालूमात मिली तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हज़रत अलीउल मुर्तज़ा कर्रमुल्लाहु वजहुल करीम को साथ लेकर, और बाज़ रवायात में आता है कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो भी साथ थे, हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को मिलने गए और वहाँ हज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुब्बा मुबारक उन्हें पेश किया और उनसे उम्मत की मग़फ़िरत की दुआ करवाई। और चंद घड़ियाँ ही हज़रात सहाबा इकराम यानी हज़रत उमर, हज़रत अली और हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन की हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात हो सकी थी। जैसा कि मैंने बयान किया कि इस चैनल की आगाज़ की वीडियोस में हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में तफ़सीलात मौजूद हैं, उसे ज़रूर समाअत फ़रमाएँ। हज़रत शेख आलम कुतुबुल अक़ताब हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली लोधियानवी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि बहुत बड़े बुज़ुर्ग हस्ती गुज़रे हैं फैसलाबाद पाकिस्तान के, उनकी किताब में दर्ज है कि क़यामत के रोज़ हक़ तआला यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन 70,000 फ़रिश्ते पैदा करेगा जिनकी अशकाल अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जैसी होंगी और उनके जुलूस में आपको बहिश्त की तरफ ले जाया जाएगा। सारी मखलूक के मंजर देखेगी मगर कोई शख्स ये पहचान ना पाएगा कि असल ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कौन हैं। अल्लाह ताला ने जिस तरह दुनिया में हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को लोगों से छुपाए रखा, इसी तरह रोज़ क़यामत को भी उन्हें गैरों की निगाहों से छुपाए रखेगा। हज़रत ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की हालत इस हदीस के मिस्दाक है जिसे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने रवायत किया है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, औलियाई तहत क़बाई ला यारिकुहुम गैरी, मेरे दोस्त मेरी कुबा के नीचे हैं, उन्हें मेरे सिवा कोई नहीं पहचानता। हज़रत सैयदना अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, मैंने अज़मत को ढूंढा, तवाज़े में पाया, सियादत को ढूंढा, मखलूक की खैर ख्वाही में पाया, इंसानियत को ढूंढा, सिदक में पाया, बाइस फ़ख्र को ढूंढा, फ़ख्र में पाया, उक़बा में कारआमद निस्बत को ढूंढा, तकवा में पाया, बुज़ुर्गी को ढूंढा, कनात में पाया और राहत को ढूंढा, ज़ुहद में पाया। और फरमाते हैं कि जो कोई तीन चीज़ों को दोस्त रखता है
دوزخ اس کی شہرگ سے بھی زیادہ نزدیک تر ہے۔ قیمتی خوراک، قیمتی پوشاک یعنی قیمتی لباس، اور امراء کی صحبت یعنی امیر لوگوں کی صحبت۔ پھر فرمایا سلامتی تنہائی میں ہے۔ نیز فرماتے ہیں تمہارے لیے اپنے دل کی نگہبانی لازم ہے۔ فرماتے ہیں جب سو موت کو سرہانے سمجھو، اور جب بیدار ہو تو اسے سامنے سمجھو۔ گناہ کو معمولی مت جانو بلکہ بڑا سمجھو، کیونکہ اسی کے باعث تم گناہ کا ارتکاب کرتے ہو۔ اگر گناہ کو حقیر سمجھو گے تو اللہ کو بھی حقیر سمجھو گے۔ ان دلوں پر افسوس ہے جو شک میں پڑے ہوئے ہیں اور نصیحت حاصل نہیں کرتے۔ پوچھا گیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کام کیا ہے؟ فرمایا سفر طویل ہے، زیادہ راہ پاس نہیں ہے، اسی لیے ہمیں وقت آہوزاری کرتا ہوں۔ پھر فرمایا جس نے اللہ کو اللہ جانا وہ ہر چیز کو جان گیا اور اس پر کچھ مخفی نہ رہا۔ نیز فرمایا وحدت یہ ہے کہ دل میں ما سوا کا خیال تک نہ آئے۔ اب ہم آپ کو حضرت سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وظائف سے آگاہ کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ آپ کا ایک یہ وظیفہ تھا کہ آپ کثرت سے نماز پڑھا کرتے تھے اور اللہ رب العالمین کے ہاں بہت آہوزاری کیا کرتے تھے۔ آپ کا ایک دوسرا عمل جو کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صرف خاص لوگوں میں جاری ہے، وہ بھی سماعت فرما لیجئے۔ آپ کا یہ وظیفہ تھا کہ آپ پڑھا کرتے تھے اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات۔ اس کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ مغفرت فرما دیجئے مومنین اور مومنات کی۔ روایات میں آتا ہے کہ جس شخص نے مومن مردوں اور عورتوں کے لیے مغفرت طلب کی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے تمام مومنین اور مومنات کی تعداد کے برابر نیکیاں لکھ دیتا ہے۔ دوسری روایت یہ ہے کہ جس شخص کے پاس صدقہ کرنے کے لیے مال نہ ہو، وہ شخص تمام مومنین اور مومنات کے واسطے بخشش طلب کرے تو یہ اس کے لیے صدقہ ہے۔ تیسری روایت ہے اور بہت مشہور روایت ہے کہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ جو شخص ہر روز مومن مردوں اور عورتوں کے لیے 25 یا 27 بار مغفرت کی دعا کرے گا وہ ان مستجاب الدعوات لوگوں میں سے ہو جائے گا جن کی وجہ سے زمین والوں کو رزق دیا جاتا ہے۔ یہاں یہ بات مد نظر رہے کہ مستجاب الدعوات وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر وقت اللہ رب العالمین کو یاد رکھتے ہیں، بہت کم گفتگو کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین کے مقربین میں ان کا شمار ہوتا ہے، یعنی وہ جو دعا کریں گے اللہ رب العالمین انہیں ضرور قبول کرتا ہے۔ اب ہم آپ کو حضرت سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ عمل بتانے لگے ہیں جو آپ کو کتابوں میں نہیں ملے گا، اور اس عمل کو بتانا ہمارے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے۔ یہ عظیم عمل درود اویسیہ کا ہے، یعنی وہ درود پاک جو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں کثرت سے پڑھا کرتے تھے۔ یہ درود پاک آپ کو کتابوں میں نہیں ملے گا، کیونکہ یہ درود پاک سینہ بسینہ منتقل ہوتا ہے اور ہر شیخ اس کی اجازت نہ دیتے ہیں، اور نہ ہی ہر شیخ ہر مرشد کو اس عمل کو بتانے کی اجازت ہوتی ہے۔ یہ درود پاک ہمارے سلسلہ قادریہ کبیر میں رائج ہے الحمدللہ، اور ہمارے معاملات میں سال ہر سال سے شامل ہے۔ اس کے فیض و برکات نہ زبان بیان کر سکتی ہے نہ قلم لکھ سکتا ہے۔ ہم اس درود پاک کی اصل تعداد تو نہیں بتائیں گے، کیونکہ وہ تعداد صرف مشائخ کو بتائی جاتی ہے، اور یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ یہ درود پاک اسی شخص کو پڑھنا نصیب ہوتا ہے جس سے اللہ اور اس کے حبیب اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں اور اللہ رب العالمین کی خصوصی عنایات اس بندے پر ہوں، تب ہی بندہ یہ معاملات میں شامل کر سکتا ہے، وگرنہ یہ کبھی بھی حاصل ہونے کے باوجود بھی کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے اپنے معاملات میں شامل نہیں کر سکتا۔ یہی درود شریف فیصل آباد کے مشہور بزرگ قطب الاقطاب شیخ عالم حضرت ابو انیس محمد برکت لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود زیارت اور بشارت کے ذریعے ارشاد فرمایا تھا، اور یہی درود پاک مشہور بزرگ حضرت سیدنا علی حجویری المعروف داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک پر بھی لکھا ہوا ہے، اور یہی درود پاک حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مبارک کے کتبہ پر لکھا ہوا ہے۔ درود اویسیہ یہ ہے: اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و عطرتہ بعدد کل معلوم لک۔ جو بھی اس درود کو کثرت سے پڑھے گا وہ انشاءاللہ تعالی العزیز مستجاب الدعوات اور صاحب کرامت ہو جائے گا۔ ہمارے سلاسل عالیہ میں اس کا ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھنا بتایا گیا ہے، نیز ایک بار
خلوت میں بیٹھ کر 313 بار بھی پڑھ سکتے ہیں یا 100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنی اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے۔ اور رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان فیض و برکات سے مالا مال فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔